अस्सलाम वालेकुम। आज हम दो मौज़ूआत पर बात करेंगे और ये वो जंगी और हंगामी हालात हैं, और एक अफ़गानिस्तान के बदख़शां के हवाले से कि जहाँ बगावत जन्म ले चुकी है और तालिबान का इक़्तिदार आज हमें लरसता हुआ महसूस हो रहा है, और दूसरा हम और यमन में हूसी कबाइल की तरफ से बाबुल मंदब को बंद करने के बाद के असरात का हम जायजा लेंगे मुख्तसर सा। तो आइए बात करते हैं कि अफ़गानिस्तान में सबसे पहले कि अफ़गानिस्तान में तालिबान आज उसी मोड़ पर खड़े दिखाई देते हैं जब बंदूक की नाल से कायम होने वाला इक़्तिदार पहली बार अपने ही साथियों की बंदूकों के सामने लरसता नजर आ रहा है। बदख़शां के बर्फपोश पहाड़ सिर्फ गोलियों की आवाज से नहीं गूंज रहे, बल्कि ऐसे निजाम की दरारों की गूंज भी सुन रहे हैं जो ताकत के जोर पर तो कायम हो गया लेकिन दिलों पर हुक्मरानी कायम ना कर सका। अगर बदख़शां की आग फैल गई तो ये सिर्फ एक सूबे की बगावत नहीं रहेगी, बल्कि तालिबान हुकूमत के मुस्तक़बिल का फैसला करने वाली चंगारी भी जरूर साबित हो सकती है। अफ़गानिस्तान के शुमाली मशरकी पहाड़ों में जहां बर्फीली चोटियों और सोने के कानों का संगम है, एक साबिक तालिबान कमांडर अपने ही वफादार साथियों के साथ मरकजी हुकूमत के खिलाफ खुल्लम खुला उसने बगावत का परचम उठा लिया है। गोलियों की गूंज, ड्रोन्स की गड़गड़ाहट और मकामी जंगजों के नारे, ये कोई फिल्मी सीन नहीं बल्कि ये जुलाई 2026 में बदख़शां सूबे की हकीकत है, जहां जुमा खान फतह नामी एक मकामी लीडर ने तालिबान की इमारत को अंदर से चैलेंज कर दिया। और ये कहानी कि एक शख्स की बगावत की नहीं बल्कि एक ऐसे निज़ाम की कमज़ोरी की भी निशानदेही कर रही है जो बंदूक के जोर पर हुकूमत उसने कायम की थी मगर अवाम के दिलों पर कब्जा न कर सकी थी। बदख़शां अफ़गानिस्तान का एक खूबसूरत इलाका है, इंतहाई स्ट्रेटेजिक सूबा ताजिकिस्तान की सरहदों से लगा हुआ है। इसका दारुल-हुकूमत फैज़ाबाद काबुल से तकरीबन 500 किलोमीटर दूर है, जिसकी वजह से मरकजी हुकूमत की गिरफ्त हमेशा कमजोर यहाँ रही है। यहाँ की आबादी ज़्यादातर ताजिक है और दीगर अक़लियतों पर मुश्तमिल है, जो तारीखी तौर पर मुज़ाहमत तारीखों का मरकज़ रही है। साबिक़ अफ़गान सदर बुरहानुद्दीन रब्बानी भी बदख़शां थे। वहाँ उसका राब्ता तालिबान के 2021 में अमरीकी इन्ख़ला के बाद जब तालिबान ने कब्जा कर लिया तो जुमा खां को बदख़शां के 4 अज़ला का कमांडर मुकर्रर कर दिया गया। रफ्ता रफ्ता उसने अपना दायरा असर बढ़ाया और जुमा ने अपना लक़ब फतह का लक़ब अपना लिया और मकामी सतह पर सख्ती से तालिबान की गिरफ्त को मजबूत किया। एक वक्त था जब तालिबान क़यादत का पसंदीदा था। मुल्ला हैबतुल्लाह के अमीर बनने के बाद जुमा खां को बदख़शां में इस्तेकाम की जिम्मेदारी भी दे दी गई। बदले में उसने मकामी बगावत करने वालों को सरेआम सजाएं दी, कई लोगों के सर कलम कर दिए उसने, और यहाँ तक कहा कि मेरा बाप या भाई भी बगावत करेगा तो उसका सर मैं खुद कलम करूंगा। इन खूनरेज इक़दामात को देखकर तालिबान तो बज़ाहिर बहुत खुश हुए, मगर बदख़शानी अवाम में खौफ और नफरत फैल गई। बदख़शां की जो कीमती मादनियात है, खासतौर पर दुरूज़ की सोने की वहाँ कानें हैं, उसका कब्जा तालिबान की मरकजी क़यादत के पास था, और यही वो तनाज़ा है सोने की कान थी जो जुमा खां और तालिबान की मरकजी क़यादत के दरमियान तनाज़े का बायस भी बनी। मुल्ला यकूब समेत तालिबान क़यादत ने मुज़ाकरात की कोशिश की मगर नाकाम रही। 12 जुलाई 2026 को जुमा खां के खिलाफ वारंट गिरफ्तारी जारी हुए, फौजी दस्ते, ड्रोन और हेलीकॉप्टर भेजे गए। जुमा खां ने सरेंडर करने से इनकार कर दिया और फिर नौसे जैसी पहाड़ी इलाकों में जाकर छुप गया। ये बगावत सिर्फ एक कमांडर की जाती लड़ाई नहीं, ये तालिबान के निज़ाम की बुनियादी कमजोरी को अब अया करती जा रही है। आलमी सतह पर याद रखिएगा कि तालिबान तनहा पड़ चुके हैं। जुलाई 2026 में अली खामनाई की नमाज जनाजा जब हुई तेहरान में, तो तालिबान की हुकाम को देखकर वहाँ लोग बड़े हैरान हुए जब ईरानियों ने शुमाली इत्तेहाद के लीडरों अहमद मसूद, मोहम्मद महक्कक को भी बराबर का प्रोटोकॉल ने दिया। तेहरान का कहना था कि तालिबान हुकूमत के नुमाइंदे हैं, मगर शुमाली इत्तेहाद
عوام کے نمائندے ہیں۔ یہ بیسیکلی طالبان کے ٹھنڈے رخسار پر ایک بھرپور تھپڑ بھی تھا جو واضح کرتا ہے کہ طالبان بندوق کے زور پر قائم ہے مگر عوام کے ہرگز نمائندے نہیں۔ بدخشاں یہ صورتحال تاجکستان کے مداخلت کے خدشے کو جنم دے رہی ہے اور سرحد کی قربت اور عدم استحکام پڑوسی ممالک کو متاثر کر رہی ہے۔ اگر یہ شعلے نہ بجھے تو دیگر صوبوں میں بہت جلد آپ دیکھیں گے کہ بغاوتیں پھیل جائیں گی۔ طالبان کے لیے یہ اندرونی چیلنج شمالی اتحاد کی سرگرمیوں کے ساتھ مل کر ایک بڑا خطرہ بن چکا ہے۔ جمعہ خان فتح جیسے لیڈر شاید ذاتی مفادات رکھتے ہوں مگر ان کی بغاوت نے ایک حقیقت کو اجاگر کر دیا ہے کہ جبر کی بنیاد پر کوئی سلطنت دیر تک نہیں چل سکتی۔ افغانستان کی تاریخ کا بڑا سبق یہی بھی ہے کہ یہاں کوئی بھی حکومت صرف بندوق کے سہارے زیادہ دیر نہیں چل سکی۔ اگر طالبان یہ سمجھتے ہیں کہ ہر اختلاف کا جواب گولی سے ہوگا، ہر احتجاج کا جواب گرفتاری سے ہوگا، ہر مزاحمت کا جواب طاقت ہے تو بدخشاں ان کے لیے خطرناک انتباہ ہے۔ بغاوتیں ہمیشہ پہاڑوں سے شروع ہوتی ہیں مگر ان کی وجوہات ختم نہ کی جائیں اگر تو وہ آخر دارالحکومتوں کے دروازوں تک پہنچ جاتی ہیں، اور ویسا پھر ہم نے دنیا میں انقلاب بھی دیکھا، اور خصوصاً افغانستان میں تو یہ ایک روٹین میٹرز ہے۔ جب افغانستان میں کابل جب ان بلوائیوں کے یا ان باغیوں کے دسترس میں ہوتا ہے تو ہم نے دیکھا کہ کس طریقے سے داؤد کو سڑکوں پر گھسیٹا گیا، اور اسی طرح نجیب اللہ کو کس طرح پھانسیوں پہ لٹکایا گیا۔ تو پھر اب سوال یہ نہیں کہ بدخشان میں آگ لگی ہے، سوال یہ ہے کہ کیا طالبان اس آگ کو بجھا سکیں گے، اور یہی شعلے ان کی عمارات کی بنیادوں کو اب راکھ بنانے میں زیادہ دیر نہیں لگے گی۔ اب آتے ہیں باب المندب کی طرف۔ باب المندب بند ہوا تو دنیا کی معیشت رک سکتی ہے، کیونکہ یہ صرف ایک سمندری راستہ نہیں بلکہ عالمی طاقتوں کی جنگ کا ایک نیا میدان بن سکتا ہے۔ یمن کے حوثی اگرچہ غیر ریاستی قوت ہے لیکن انہیں دنیا کی سب سے اہم بحری گزرگاہوں میں سے ایک کو اپنی میزائل اور ڈرون صلاحیتوں کے ذریعے عالمی طاقتوں کے لیے جو چیلنج بنا دیا ہے۔ سوال آخر یہ ہے کہ حوثی کب تک باب المندب کو بند رکھیں گے یا غیر محفوظ بنائے رکھ سکتے ہیں؟ اس کے ایران، امریکہ اور سعودی عرب کے درمیان جاری کشیدگی پر کیا اثرات مرتب ہوں گے؟ حقیقت یہ ہے کہ حوثی مکمل طور پر باب المندب کو طویل عرصے تک بند رکھنے کی اگرچہ صلاحیت نہیں رکھتے، کیونکہ یہ کھلا عالمی سمندری راستہ ہے جہاں امریکہ، برطانیہ اور دیگر مغربی ممالک کی بحری قوت موجود ہے، اور وہ اسے مزید خطرناک بنا سکتے ہیں، کیونکہ یہ ایک کھلا عالمی سمندری راستہ ہے جہاں امریکہ موجود ہے، برطانیہ اور دیگر مغربی ممالک کی بحری طاقت بھی یہاں موجود ہے، لیکن حوثی اسے خطرناک ضرور بنا سکتے ہیں۔ چند میزائل حملے، ڈرون حملے بھی عالمی جہاز رانی کو متاثر کر سکتے ہیں، کیونکہ بڑی شپنگ کمپنیاں اپنے جہازوں کا رخ افریقہ کے گرد لمبے راستے کی طرف موڑنے پر مجبور ہو سکتی ہے، جس سے تیل، خوراک اور دیگر اشیاء کی قیمتیں بڑھ سکتی ہیں۔ ایران کے لیے باب المندب ایک اہم اسٹریٹجک ہتھیار ہے، کیونکہ تہران براہ راست امریکہ سے جنگ کی بجائے اپنے اتحادی گروہوں کے ذریعے دباؤ بڑھانے کی پالیسی پر عمل کرتا ہے۔ اگر خلیج فارس میں آبنائے حرمز اور بحیرہ احمر میں باب المندب دونوں متاثر ہوتے ہیں تو امریکہ اور اس کے اتحادوں کے لیے صورتحال مزید پیچیدہ ہوتی چلی جائے گی، اور دوسری طرف امریکہ کے لیے یہ فیصلہ آسان نہیں ہوگا کہ وہ صرف حوثیوں کے خلاف محدود کارروائی کرے یا ایران کے خلاف وسیع حکمت عملی اختیار کرے، کیونکہ ایک بڑی جنگ پوری مشرق وسطی کو اپنی لپیٹ میں لے سکتی ہے۔ سعودی عرب اس صورتحال کو انتہائی تشویشناک انداز سے دیکھ رہا ہے، کیونکہ اس تیل کی برآمدات بحیرہ احمر کی بندرگاہیں اور ویژن 2023 کے معاشی منصوبے علاقائی امن سے یہ جڑے ہوئے ہیں۔ ریاض ماضی کی یمن جنگ کے تجربے کے بعد براہ راست محاذ رائی سے گریز کرے گا، اور زیادہ امکان مجھے یہی نظر آتا ہے کہ وہ امریکہ کے ساتھ دفاعی معاہدے بڑھائے گا، فضائی اور بحری نگرانی کو مضبوط بنائے گا، لیکن ایران کے ساتھ مکمل جنگ سے بچنے کے لیے پوری کوشش کرے گا کہ ایران سے براہ راست جنگ نہ ہو۔ اصل خطرہ یہ ہے کہ اگر باب المندب کی کشیدگی آبنائے حرمز اور سعودی تیل کی تنصیبات اور اسرائیل ایران تنازع سے جڑ گئی تو یہ ایک علاقائی بحران کو ایک عالمی جنگ میں تبدیل کر سکتی ہے۔ تو یہ جو جنگ ہے نا، یہ اس حصے میں نہیں رہے گی
बाब अल मंदब और आबना हरम्स के दरमियान ही रहेगी, ये इसकी असरात पूरी ग्लोबल लेवल पे होंगे। इसलिए बाब अल मंदब का मसला सिर्फ यमन नहीं, आलमी ताकत के तवाज़ुन और तवानाई की सियासत और मुस्तकबिल की आलमी माशियत का फैसला कुन इम्तिहान अब बन चुका है। और इस पर के ऊपर मज़ीद भी हम गुफ्तगू करेंगे, अपडेट्स आपको मैं देता रहूँगा। अपनी आरा से नवाजिएगा। आमिर हाशमी को अब इजाज़त, और अगर मेरी गुफ्तगू आज की पसंद है तो फिर इसको चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन के बटन को भी, और अपने आरा से भी नवाजिया कीजिए। वस्सलाम।